एक मशहूर कहावत है कि बेरोज़गार शख्स की माशरे के अंदर इज़्ज़त ही नहीं होती। लोग उसको हाथ नहीं मिलाते, माशरे के अंदर उसकी इज़्ज़त नहीं होती। कोई उसको रिश्ता देने के लिए तैयार नहीं होता, कोई उसका दोस्त नहीं बनता, उसको अपने साथ कोई नहीं बिठाता, उसको अपने साथ बिठाकर खाना कोई नहीं खिलाता, उसको पार्टी में, शादी के मौके पर, खुशी के मौके पर कोई इनवाइट तक नहीं करता। लेकिन जब उसके पास पैसा आता है, रोज़गार बन जाता है, तो सारे उसके दोस्त बन जाते हैं, माशरे के अंदर इज़्ज़त भी बन जाती है। पता चला कि इंसान की इज़्ज़त नहीं है इस माशरे के अंदर, पैसे की इज़्ज़त है। इसलिए कि आज आप देखेंगे गरीब शख्स के करीब कोई नहीं आता, उसके ताल्लुकात बहुत कम होते हैं, उसको शादी-ब्याह के मौके पर, खुशी के मौके पर बहुत ही कम बुलाया जाता है। अब जाके देखिए हमारे माशरे के अंदर निकाह हो, शादी हो, वलीमा हो या कोई गमी हो, तो वहाँ पर आपको अमीर ही नज़र आएँगे, गरीब बहुत ही कम नज़र आएँगे। फिर इस गरीबी और बेरोज़गारी को ख़त्म करने के लिए सोशल मीडिया के मुख्तलिफ़ प्लेटफ़ॉर्म से आपको बहुत से ऐसे लोग मिलेंगे जो आपको अपने ऐड के साथ मुतवज्जे करेंगे कि आप थोड़ी सी इन्वेस्ट कर लें और घर बैठ के लाखों कमाएं। खासकर यूट्यूब के ऊपर आपको बहुत से ऐसे चैनल मिलेंगे, ऐसे यूट्यूबर मिलेंगे जो ये दावा कर रहे होते हैं कि थोड़ी सी इन्वेस्ट के साथ आप घर बैठे आसानी से लाखों कमा सकते हैं। कई ऐसे यूट्यूबर हैं जो कहते हैं कि आप हमसे मशीन खरीद लें, कोई कहते हैं हमसे ग्राफिक्स सीख लें, कोई कहते हैं किसी भी प्लेटफॉर्म से आप जुड़ जाएं तो आप घर बैठे लाखों कमा सकते हैं। लेकिन आज मैं आपको ऐसी चीज़ बताने जा रहा हूँ कि आपकी कोई इन्वेस्ट नहीं लगेगी, कोई एक रुपया भी खर्च नहीं होगा। आप घर बैठे लाखों नहीं बल्कि करोड़ों के मालिक बन जाएंगे। आप हैरान होंगे कि थंबनेल के ऊपर तो ऐसा कुछ नहीं लिखा कि आप कमाई की बात कर रहे हैं, आप बेरोजगारी के खात्मे की बात कर रहे हैं, आप घर बैठे लाखों नहीं बल्कि करोड़ों रुपए कमाने की बात कर रहे हैं। जी मेरे भाई, मैं सच ही बोल रहा हूँ, हकीकत ही बोल रहा हूँ। आप घर बैठे हजारों नहीं, लाखों नहीं बल्कि करोड़ों के मालिक बन जाएंगे। आगे मैं चलकर बताऊंगा कि आप लाखों नहीं बल्कि करोड़ों के मालिक बन सकते हैं। उसकी कुछ शराइत है, कुछ उसूल हैं, कुछ जवाबित हैं। उससे पहले कि मैं आपके सामने वो उसूल, वो जवाबित, वो कवायद रखूं, आप पहले इस क्लिप को मुलाजा फरमाएं। तो जमात हो रही किसी तरफ जमात हो रही अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। वाज़िह ख़ातिन हज़रात, आपने इस क्लिप को मुलाहिज़ा फरमाया है। यकीनन आपके ज़हन के अंदर एक सवाल घूम रहा होगा कि आपने तो बात की थी बेरोज़गारी के खात्मे की, आपने बात की थी कि घर बैठकर हज़ारों नहीं, लाखों नहीं बल्कि करोड़ों रुपए कमाए जा सकते हैं, वो भी बगैर किसी इन्वेस्ट के। लेकिन आपने तो हमें कुछ और दिखा दिया। जी मोहतरम, यही वो हमारा प्लान है जिससे बेरोज़गारी को आसानी से ख़त्म किया जा सकता है। बड़े से बड़े यूट्यूबर आपको बताते हैं कि आप हज़ारों रुपए इन्वेस्ट कर लें, आप घर बैठे लाखों कमा सकते हैं, हज़ारों कमा सकते हैं। लेकिन ये प्लान जो मैंने आपके सामने रखा है, ये कड़वी हकीकत है, कड़वा सच है। यकीनन इसके देखने के बाद आपको अंदाज़ा होगा कि मैंने किस तरह आपके सामने वो हकीकत रखी है कि शायद आज तक इसके ऊपर किसी ने बात नहीं की होगी। ये वो अलमिया है, ये वो साजिश है इस्लाम के खिलाफ, वो घिनौनी हरकत है जिससे दीन इस्लाम को बदनाम किया जा रहा है। ये वो प्लान है नाज़रीन कराम कि जिससे आप घर बैठे हज़ारों नहीं, लाखों नहीं बल्कि करोड़ों रुपए कमा सकते हैं। आपके पास भी हुनर नहीं है, कुरान पढ़ना नहीं आता, नमाज पढ़नी नहीं आती, दीन का पता नहीं है, दुनिया का पता नहीं है, कुछ भी नहीं है। बस ये वो उसूल और ज़वाबित हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। आप ये कर लें, उसके बाद आप लाखों के नहीं करोड़ों के मालिक बन जाएंगे। सबसे पहले आपको करना ये होगा कि आप अपने घर के करीब किसी खाली जगह का इंतखाब करें, वहाँ पे थोड़ी सी मट्टी डलवाएं और उसके ऊपर एक छोटी सी कब्र बनाकर एक चंदा बक्स रख दें और 2-3 चादरें चढ़ा दें। और उसके बाद देखिए आप हज़ारों के नहीं, लाखों के नहीं, करोड़ों के मालिक बन जाएंगे। वहाँ पर लोग मन्नतें मानेंगे, उस बॉक्स के अंदर पैसे डालेंगे, उसके बाद रोटियां बन के आएंगी, फिर मुर्गे आएंगे, बकरे आएंगे, गाय भैंस, ये वो सब कुछ आएंगी और आप घर बैठे अमीर बन जाएंगे। और यही कुछ अक्सर दरबारों के ऊपर, अक्सर मज़ारात के ऊपर हो रहा है। मैं तमाम की बात नहीं करा, आप हुजूर दाता हजवेरी गरीब नवाज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह में हाजिर हो जाएं, वहाँ पे आपको कल्बी सुकून हासिल होगा। आप हज़रत फरीदुद्दीन गंज शकर की बारगाह में हाजिर हो जाएं, वहाँ पर भी आपको कल्बी सुकून हासिल होगा।
آپ خواجہ غریب نواز اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں حاضر ہو جائیں، وہاں پہ آپ کو قلبی سکون حاصل ہوگا۔ اور آپ میں سے کوئی یہ کہے کہ وہاں پر بھی تو یہی کچھ ہو رہا ہے، میرے بھائی ہو تمام مزارات کے اوپر ایسا رہا ہے، لیکن یہ وہ مزارات ہیں جہاں پر واقعتاً حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ تشریف فرما، لاہور میں حضرت داتا صاحب تشریف فرما، پاک پتن میں حضرت بابا فرید الدین گنج شکر تشریف فرما۔ لیکن میں دور حاضر میں جو بے روزگاری کے خاتمے کی بات کر رہا ہوں، جس طرح آپ نے کلپ کے اندر دیکھا، یہ وہ لوگ ہیں جن کے مزار کے اندر، قبر کے اندر کوئی نہیں موجود ہوتا، صرف ایک چندہ باکس رکھا ہوتا ہے، ایک قبر بنی ہوتی ہے، چادریں چڑھی ہوتی ہیں، پھر وہ امیر بن جاتے ہیں۔ میں ان کی بات کر رہا ہوں۔ آپ نے اس ویڈیو کے اندر ملاحظہ کیا ہے کہ کس طرح دین اسلام کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، کس طرح غیر اللہ کی پوجا کی جا رہی ہے، کس طرح اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرایا جا رہا ہے۔ ان الشرک لظلم عظیم۔ آپ کہیں گے کہ یہاں پہ تو کوئی شرک نظر نہیں آ رہا۔ میرے بھائی آپ اس کلپ کے اندر بغور ملاحظہ فرمائیں کہ دیکھیں یہ نماز عید کا منظر ہے، اور جو امام کھڑا ہے اس کے سر پر جو باپ نے ایک بڑا سا شامیان لگا رکھا ہے، کتنا اچھا ہوتا کہ اس کو سجادہ نشین بنانے کے بجائے اس کو قرآن کی تعلیم دی جاتی، اس کو قرآن کی ترتیب بتائی جاتی، اس کو قرآن پڑھنا سکھایا جاتا، اس کو امام پڑھنا سکھایا جاتا، اس کو سنت کے مطابق ہاتھ باندھنا سکھایا جاتا۔ اور آپ نے دیکھا کس طرح مرید جو ہیں، غور کریں، میں تصویر اسکرین کے اوپر لگا رہا ہوں، آپ اس تصویر کو دیکھیں، کس طرح یہ مرید اپنے پیر کی طرف منہ کر کے نماز پڑھ رہا ہے، عید نماز ادا کر رہا ہے۔ اس سے بڑا شرک کیا ہو سکتا ہے؟ اس سے بڑا المیہ کیا ہو سکتا ہے؟ اس سے بڑی کھناؤنی حرکت کیا ہو سکتی ہے؟ یہ وہ بابیں ہیں جن کی حرام زدگی کی وجہ سے لوگ ہمارے اوپر اٹیک کرتے ہیں، ہم سنیوں کے اوپر اٹیک کرتے ہیں، ہم قادریوں کے اوپر، نقش بندیوں کے اوپر، چشتیوں کے اوپر، سہروردیوں کے اوپر اٹیک کرتے ہیں۔ یہ دیکھو آپ کے جو سنی ہیں، بریلوی ہیں، کس طرح شرک کے اندر مبتلا ہیں، کس طرح غیر اللہ کی پوجا کر رہے ہیں، کس طرح اپنے پیر کو سجدہ کر رہے ہیں۔ تو میرے بھائی وہ صحیح تو کہہ رہے ہیں۔ یہ ہیں وہ لوگ جن کا بیک گراؤنڈ دیکھا جائے تو یہ بے روزگار ہوتے ہیں، پھر ان کو کوئی مشورہ دیتا ہے کہ آپ ایسا کریں، اپنے گھر کے قریب قبر بنا لیں، اس کے پاس چندہ بکس رکھ لیں، 2-3 چادریں چڑھا دیں، پھر اس کے بعد دیکھیں لوگ کس طرح جوک در جوک آتے ہیں، مرید ہوں گے آپ کے، نذران ڈالیں گے، منتیں مانیں گے، مرغے دیں گے، بکریاں دیں گے، روٹیاں دیں گے، اس کے بعد آپ امیر ہو جائیں گے۔ یہی حال تو آپ نے دیکھا ویڈیو کے اندر، کس طرح وہ جس طرح خنزیر پڑا ہوتا ہے، کس طرح وہ چارپائی کے اوپر بچھا ہوا ہے، سویا ہوا ہے، اور مرید اس کو سجدہ کر رہے ہیں۔ اور آپ میں سے کوئی یہ کہے کہ حضرت یہ پیر صاحب تو بیمار ہیں اس لیے چارپائی کے اوپر سوئے ہوئے ہیں۔ میرے بھائی اگر بیمار ہیں تو گھر جا کے سو جائیں، گھر جا کے اپنا بستر لگائیں، گھر جا کے چارپائی کے اوپر لیٹ جائیں، کون ان کو روکتا ہے؟ لیکن یہ کام جو انہوں نے کیا ہے، یہ انتہائی غلط کام ہے، گھٹیا کام ہے، شرکیہ کام ہے۔ انہوں نے اللہ کی عبادت کے اندر خلل ڈالا ہے، اپنی عبادت کروائی ہے۔ دیکھیں کس طرح ان کو مرید سجدہ کرے، اور وہ بدبخت شخص، یہ تصویر دوبارہ آپ دیکھیں، کس طرح اس پیر کی طرف منہ کر کے جو ہے وہ نیت کر رہا ہے اور نماز پڑھ رہا ہے، جس طرح یہ کہہ رہا ہو کہ میں نماز تو اللہ کی پڑھ رہا ہوں اور منہ اپنے پیر و مرشد کی طرف کر رہا ہوں۔ اس سے بڑی گھناؤنی حرکت کیا ہو سکتی ہے؟ اس سے بڑی بدبختی کیا ہو سکتی ہے؟ اللہ کریم ایسے جاہلوں کو ہدایت عطا فرمائے، آمین۔